बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं जुगन थॉट्स चैनल। इमरान खान से पहले बेनजीर हुकूमत हो, जरदारी हुकूमत हो या नवाज शरीफ की हुकूमत, सब के सब IMF गए, लेकिन पाकिस्तान का मुकद्दर नहीं बदला। और ये क्यों ऐसा होता है कि दुनिया के जो भी ममालिक IMF के पास कर्जे के लिए जाते हैं, इनकी जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आती। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे IMF इकोनॉमिक हिटमैन्स को मुख्तलिफ ममालिक में बड़े ओहदों पर लगा के उनको कर्ज लेने के लिए मजबूर करती है। इस वक्त शुबा जाहिर किया जा रहा है कि अब्दुल हफीज शेख, जो कि वजीर आजम के फिनांस एडवाइजर हैं, यानी कि वजीर खजाना ही कहें, और रजा बाकिर जो गवर्नर स्टेट बैंक है, बहुत ज्यादा चर्चा चल रहा है कि वो IMF के इकोनॉमिक हिटमैन्स हो सकते हैं, क्योंकि अब्दुल हफीज शेख 21 ममालिक के अंदर, खास करके सऊदी अरब के अंदर वर्ल्ड बैंक के कंट्री हेड रह चुके हैं, और डॉक्टर रजा बाकिर तकरीबन 7 से 8 ममालिक के अंदर IMF के कंट्री हेड रह चुके हैं। और दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस पर भी बात करेंगे कि IMF के दम घुटाने वाले कर्जों के पीछे शेख खुफिया मकासद क्या है, और IMF कैसे मुख्तलिफ ममालिक को 3 तरीकों से अपने चुंगल में फंसाती है, और आखिर में इस पर बात करेंगे कि कैसे IMF से तुर्की और 4 दूसरे ममालिक ने आजादी हासिल की, और आखिर IMF के कर्जे चुकाने और इससे जान छुड़ाने का तरीका क्या है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। जुगन थॉट्स को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं ताकि सबसे पहले इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको पहुंच सके। दोस्तों, आप साउथ अफ्रीका से ऊपर नॉर्थ अफ्रीका तक चले जाएं, पूरे का पूरा अफ्रीका आपको रंगीन खूबसूरत नजर आएगा। इसके अंदर लेलहाते खेत नजर आएंगे, इंडस्ट्री नजर आएगी, तेल, सोने और हीरों के जखायर नजर आएंगे। मादनियाती दौलत से मालामाल ममालिक है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ गुर्बत अफलास है, कहत से खाने के लिए कुछ नहीं है। अगर आप कन्फेशन ऑफ एन इकोनॉमिक हिटमैन, जो कि जॉन पर्किंस की किताब है, पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इकोनॉमिक हिटमैन एक टर्म है जो किसी भी एक अफसर के लिए या किसी भी ऐसे नुमाइंदे के लिए यूज की जाती है जो IMF, वर्ल्ड बैंक और दूसरी मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए काम करता है। इकोनॉमिक हिटमैन यानी इकोनॉमी पर हमला करने वाला आदमी। ये किताब लिखने वाला शख्स भी एक इकोनॉमिक हिटमैन था, लेकिन इसके ज़मीर ने इस बात की बगावत की कि ये काम नौए इंसानी की तबाही और बर्बादी का काम है, तो इसने अलहदा होकर दुनिया को समझाने के लिए ये किताब लिखी। इस किताब में ये लिखता है कि हम लोग यानी इकोनॉमिक हिटमैन्स जाके किसी भी मुल्क में कर्जा देते हैं और इनको कन्विंस करते हैं कि आपके मुल्क को बहुत ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है, वाटरवेज की जरूरत है, एयरपोर्ट्स की जरूरत है, लेकिन हमारे पास कभी भी ना एजुकेशन का प्लान होता है, ना कोई हेल्थ का प्लान, और ना ही किसी सोशल सिक्योरिटी का प्लान होता है। हम आम तौर पर कोशिश करते हैं कि इस तरह के ऐसे मंसूबे बनाए जाएं जिन पर अरबों खरबों डॉलर लग जाते। इससे मुल्क मखरूज हो जाता है और आवाम को इसका कोई फायदा नहीं होता। तो ये सारी चीजें देने के बाद हम ये देखते हैं कि इस मुल्क के वसाइल क्या है, इन वसाइल के ऊपर किस तरह कब्जा कर सकते हैं, क्या इनके यहाँ मादनियात है, स्ट्रेटेजिकली ये मुल्क कितना इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर तेल निकलता है या कोई दूसरी चीज है। तो सबसे पहले हम कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके से इस मुल्क के लीडर को कन्विंस करें कि वो हमसे कर्जा लेने के लिए तैयार हो जाए। अगर किसी भी मुल्क का हुक्मरान कर्जा लेने के लिए तैयार नहीं होता तो सेकंड लेवल पे हम उसकी हुकूमत का तख्ता उलटते हैं। इवन हम जैकिल्स, जिनको आम लफ्जों में किराए का कातिल, जो कि अक्सर CIA और ब्लैक वाटर के लोग होते हैं, इनको भेजा जाता है कि किसी तरीके से इसकी जिंदगी खत्म कर दे, और अगर फिर भी ये नहीं मानते तो फिर जाके थर्ड लेवल पे मिलिट्री इंटरवेंशन करते हैं। जैसे आपने इराक में देखा कि किस तरह बुश की सदारत में जब उन्होंने इराक पर अटैक करना था तो उन्होंने पहले पूरा प्रोपेगेंडा किया, पूरी एक हाइप क्रिएट की कि इराक के अंदर वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन है, और इतना प्रोपेगेंडा किया कि उन्होंने अपनी आवाम को इस चीज के लिए तैयार किया कि वी आर गोइंग टू डू ऑपरेशंस अगेंस्ट टेररिस्ट इन इराक। और उनका मकसद क्या था कि इराक के अंदर जितने भी ऑयल फील्ड्स हैं उनके ऊपर जाके कब्जा करना। और लेटर ऑन जब रिसर्च हुई तो पता चला कि इराक के अंदर कोई भी वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन नहीं था। दोस्तों, जब एक दफा कोई भी मुल्क उनके लोन के शिकंजे में फंस जाता है तो फिर ये कहते हैं कि आप स्ट्रक्चरल पॉलिसीज को सही करें। इसको सही करने के लिए फिर ये अपने बंदे लेके आते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान में अफ्यून 1985 में पूरी दुनिया के अंदर यूटिलाइजेशन के हवाले से 0% थी। इसके बाद 2000 में जब तालिबान
طالبان آئے تو طالبان نے 3000 ٹن سے اس کی پیداوار کم کر کے 185 ٹن کر دی، جو کہ کل پیداوار کی 95% کمی تھی۔ لیکن 2001 میں امریکہ کے آنے کے بعد اس وقت افغانستان سے پورے ورلڈ کے اندر جو ڈرگس جا رہے ہیں وہ تقریباً 90% سے زیادہ ہے، اور ڈرگس کا دھندا اس وقت گلوبل ٹریڈ میں تقریباً 5ویں نمبر پر آتا ہے۔ اربوں ڈالرز ہیں اس کے اندر، اور یہ سارا CIA اور دوسری ایجنسیاں مل کے پوری دنیا تک پہنچاتی ہیں، اور اس طرح پوری دنیا سے پیسہ کمایا جاتا ہے دوستو۔ اور یہ جو اکنامک ہٹمینز ٹائپ جو بھی کمپنیز ہیں بڑی کنسورشیم ہوتی ہیں، یہ ورلڈ بزنس بیریئر کے طور پر کام کرتی ہیں۔ میڈیا ان کے کنٹرول میں ہوتا ہے، پولیٹیشنز ان کے کنٹرول میں ہوتے ہیں، یہ مارک کر لیتے ہیں جو بھی کسی بھی ملک کا پوٹینشیل پولیٹیکل فگر ہوتا ہے یا ان کی الیکشن کمپین کو فنانس کرتے ہیں۔ جب ان کی حکومت بن جاتی ہے تو پھر یہ آ کے اپنی باتیں ان سے منواتے ہیں۔ اسی طرح پاکستان کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ڈاکٹر رضا باقر تقریباً 7 سے 8 ممالک کے اندر IMF کے کنٹری ہیڈ رہ چکے ہیں، اور پاکستان آنے سے پہلے وہ مصر میں اپوائنٹ تھے، اور عبدالحفیظ شیخ 21 ممالک کے اندر خاص کر کے سعودی عرب کے اندر ورلڈ بینک کے کنٹری ہیڈ رہ چکے ہیں۔ ہم سوچ رہے تھے کہ اگر ہمارے پاس نہ فنانس میں لگانے کے لیے بندہ ہے، نہ FBR میں لگانے کے لیے بندہ ہے، نہ ہی اسٹیٹ بینک میں لگانے کے لیے بندہ ہے، تو ہم سیاستدانوں کو چوز کیوں کرتے ہیں؟ کیوں نہ ٹیکنوکریٹ لے آئیں اور وہ حکومت بنا لیں اور وہ ملک چلاتے رہیں؟ تو سیاستدانوں پہ اتنے پیسے خرچ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہ ہمارے جتنے بھی مسائل ہیں ان میں سے کسی کا بھی حل سیاستدانوں کے پاس ہے؟ اب آپ ایک بات بتائیں کہ اگر آپ اسٹیٹ بینک کا گورنر ایک ایسے بندے کو لگا دیں گے جو کہ IMF کے لیے کام کر رہا ہے، کیا وہ IMF کے مفادات کا تحفظ کرے گا یا اس ملک کے مفادات کا تحفظ کرے گا؟ آپ نے پوری کی پوری معیشت اٹھا کے IMF کے ہاتھ میں دے دی۔ جس طریقے سے اسد عمر نے استعفیٰ دیا اور اپنی اسپیچ میں کہا کہ اگلا بجٹ IMF کا بجٹ ہوگا۔ دوستو یہ بات آپ کو بتاتا چلوں کہ IMF کا قرضہ دینے کے شرائط میں کون کون سے خفیہ مقاصد چھپے ہوتے ہیں۔ نمبر 1، سود کی شرح میں اضافہ کیا جائے، دوستو اس سے غربت بڑھ جاتی ہے۔ نمبر 2، ٹیکس بڑھایا جائے اور حکومتی اخراجات میں کمی کی جائے، اس سے دوستو عوامی سہولتوں میں کمی آتی ہے اور بے روزگاری بڑھتی ہے۔ نمبر 3، زیادہ سے زیادہ قومی اداروں کی نجکاری کی جائے، اس سے ملکی اثاثے غیر ملکیوں کے پاس چلے جاتے ہیں۔ نمبر 4، بین الاقوامی سرمایہ کی ملک میں آمد و رفت پر تمام پابندیاں ہٹائی جائیں، اس سے اسٹاک مارکیٹ میں عدم استحکام پیدا ہوتا ہے۔ نمبر 5، بین الاقوامی بینکوں اور کارپوریشنوں کو زیادہ سے زیادہ آزادی دی جائے، اس سے ملکی صنعتیں مقروض ہو جاتی ہیں۔ نمبر 6، اس کے بعد ان ممالک کو بس اتنی رقم مزید قرض دی جاتی ہے کہ وہ اپنے موجودہ بین الاقوامی قرضوں کا سود ادا کر سکیں۔ تو دوستو آخر راستہ کیا ہے؟ راستہ یہ ہے کہ دنیا میں 4 ملک ایسے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے یہ ایک کام کیا۔ ان میں سب سے پہلے ایکواڈور تھا۔ ایکواڈور کے اوپر IMF اور دوسرے اداروں کا بہت بڑا قرضہ تھا، $70 بلین کے قریب۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو تم نے ہمیں قرضہ دیا ہے، ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں، لیکن ایک illegitimately جسے کہتے ہیں ناجائز ڈیپٹ۔ ناجائز ڈیپٹ وہ قرضہ ہے جو صرف چند لوگوں کے مفاد کے لیے دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کیلکولیشن کر کے رپورٹ تیار کی، 88% جو ان کا قرضہ تھا اس کو انہوں نے illegitimately یعنی ناجائز ڈکلیئر کیا اور اس کو ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ دوسری انہوں نے یہ بات کی کہ دیکھو یہ تمہارا اصل قرضہ تھا، ہم اس سے کم از کم 10 گنا زیادہ دے چکے ہیں، اب مزید نہیں دیں گے۔ تیسرا انہوں نے کہا کہ یہ وہ حکمران تھے جن کو آپ نے قرضہ دیا، یہ قرضہ انہوں نے ہم سے پوچھ کے نہیں لیا، آپ کی انہوں نے جہاں سے چوری کی، ان کی فرانس میں جائیداد ہے، ان کی یہ لندن میں جائیداد ہے، ان کی امریکہ میں جائیداد ہے، ان کی یہ فیکٹریاں ہیں، ان کو بیچو اور اپنا قرضہ اس سے وصول کرو، کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ اس کے بعد ورلڈ بینک سے دستبرداری حاصل کی، IMF کے دفاتر جو ان کے ملک میں موجود تھے ان کو کہا کہ تم نکل جاؤ، ہمیں تمہاری قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ IMF سے جان چھڑانے کی ایک اور مثال جو ترکی کی ہے پیش کرتے ہیں۔ ترکی نے رجب طیب اردوغان کی حکومت میں IMF سے کوئی قرضہ نہیں لیا۔ IMF نے پیشکش کی تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں نہیں چاہیے، وہ بڑی حکمت سے کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا آپ سے ہم قرضہ لیں گے، ذرا ہم اپنا جائزہ لے رہے ہیں کہ کون کون سے کاموں کے لیے کتنی کتنی رقم کی ضرورت ہے، ہم ذرا پورے ملک کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں، میٹنگیں ہو رہی ہیں، مشورے ہو رہے ہیں، شرائط کیا ہوں گی قرضے کی۔ 1 سال اسی میں گزار دیا۔ 1 سال گزارنے کے بعد IMF نے کہا کہ کتنا قرضہ چاہیے، تو انہوں نے کہا کہ الحمدللہ اب تو ضرورت ہی نہیں رہی۔
ये चीज हमारे साबिक वजीर खजाना असद उमर ने भी करने की कोशिश, लेकिन किसी ने उनका साथ नहीं दिया। इस अरसे में तुर्की ने अपने पाँव पर खड़े होने की कोशिश की और पाँव पर खड़े हो गए और आज इनके ऊपर $1 IMF का कर्जा नहीं है। जितने कर्जे थे उनको सूद समेत चुका दिए और चंद सालों के अंदर ये कैफियत है कि कहाँ $1 के हजारों लीरे आते थे, अब $1 के 6.25 लीरे आते। कहां से कहां इनकी करेंसी पहुंची। ये इसलिए कि दयानतदारी से काम कर रहे हैं। इस कौम के अंदर कौमी शऊर हुकूमत ने भी पैदा किया है और खुद अवाम को भी ऐसी तरबियत मिली है। दोस्तों, ये दो वो बुनियादी तौर पर सिनारियोज हैं जिनको हम आगे लेकर खड़े हो सकते हैं। आप दुनिया को बताओ कि ये जो करप्शन हुई है इसमें ये मुमालिक भी इतने ही इन्वॉल्व हैं। जो बरतानिया, जो फ्रांस हमारे इन लोगों को पनाह देता है, जो यहाँ से दौलत लूट के ले जाते हैं, इनके लिए अपने बैंक खोलता है, अपने इदारे खोलता है, वो भी इतना ही मुजरिम है। जैसे चोरी करने वाले का जुर्म होता है, ऐसे चोरी का माल खरीदने वाले का जुर्म होता है। जैसे करप्शन करने वाले का जुर्म होता है, वैसे करप्ट आदमी को पनाह देने वाले का जुर्म होता है। सो जब तक आप खड़े नहीं होंगे हमारे मुल्क की हालत ठीक नहीं हो सकती। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करें। हमारी नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे हो अपनी राय कमेंट में लिखें और मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल जुगन थॉट्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।